ਸਭ ਨੂੰ सच्चे ते खरे इस्लाम ਦੇ ਵਿੱਚ वेलकम। दोस्तों, आपके लिए मैं बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता हूँ ताकि आपको पता चले कि इस्लाम, जिसको मैं रियल इस्लाम या सच्चा खरा इस्लाम कहता हूँ, वो आप तक हम कैसे पहुँचाएँ। मैं आप सबको अक्सर ही चैलेंज करता रहता हूँ कि आप ये जो हदीसें हैं या जो कुरान की आयत हैं, इनको आप तफसील के साथ देखें, पढ़ें, इन पे गौर करें। या मैं अक्सर उर्दू में पढ़ देता हूँ ताकि जो पाकिस्तानी भाई हैं उनके लिए थोड़ा इजी हो जाए। इंडिया में भी कुछ इलाकों में हिंदी बोली जाती है, ये वाली उर्दू जो है, तो उनको भी समझ आ जाएगी। अगर उनको पढ़ना नहीं आता तो मैं उनके लिए बोल देता हूँ ताकि उनको पता चले कि इंडिया में अगर वो ये पढ़ नहीं सकते तो उनको सुनने से समझ आ जाएगा। ओके, और बंगाली जो है उनको भी। अच्छा, ये हदीस मैंने निकाली है सहीह अल बुखारी, और यहाँ पे पागल बनाया जा रहा है आयशा को, ठीक है। और पागल बना कौन रहा है यहाँ पे? ये रसूल अल्लाह जो है, रसूल अल्लाह जो है। अच्छा, वो इसको कैसे पागल बना रहे हैं कि वो कहते हैं आयशा को बाहर ले गया बाजू पकड़ के, जो मोहम्मद प्रॉफिट अपने आप को कहते हैं। ये जिब्राइल है। अब उनका इंट्रोडक्शन करवा रहा है वो आयशा का और जिब्राइल का। आयशा का बोलता है, आयशा दिस इज़ जिब्राइल, तुम्हें सलाम कहते हैं। मैंने अर्ज़ किया वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह, और फिर उसने कहा आप देखते हैं जो हम नहीं देख सकते। तो आयशा क्या कह रही है कि जो तुम्हें नज़र आ रहा है वो मुझे नज़र नहीं आ रहा, लेकिन फिर भी मैंने वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह मैंने बोल दिया। तो वह फरिश्तों को बोल रहे कि तुम पे रहमत हो, हालांकि रहमत जो है वो मोहम्मद पे होनी चाहिए थी। अच्छा, इसी को अगर आप जाके देखें दूसरी हदीस में, तो यहाँ पे उन्होंने सहीह मुस्लिम में, यहाँ पे आयशा ने वो नई बात बोली। इससे अगली हदीस में चले जाते हैं जहाँ पे आपको ये बताया गया है, फिर वही है सहीह बुखारी, ये दूसरी हदीस है लेकिन सहीह बुखारी से है। तो फिर हजूर ने बोला है आयशा तुम्हें जिब्राइल जो है वो सलाम कह रहा है। तो आयशा फिर कहती है कि जो तुम्हें दिखता है वो हमें नहीं दिखता, राइट, मैं नहीं देख सकती। क्यों? पता नहीं, मोहम्मद की आंखें वो ज़्यादा शार्प थी, ठीक है, लेकिन आयशा को वो चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। अच्छा, उसको बेवकूफ़ इसलिए बनाया जा रहा था क्योंकि वो दूसरों को बताएगी कि रात को मैंने फरिश्ता देखा था। इसको इंग्लिश में पढ़े तो बड़ा ज़बरदस्त है। ओ आयशा, दिस इज़ गैब्रियल एंड ही सेंड्स हिज ग्रीटिंग्स to you. Aisha said, greetings to him, and Allah's mercy and blessings be upon him. And addressing the Prophet, she said, you see what I don't see. जो तुम्हें दिखता है वो मुझे नहीं दिखता। सही है, बच्ची थी ना, इसलिए वो सारा कुछ नहीं देख पाई। तो दूसरी हदीस जो है यहाँ पे सहीह बुखारी, वहीं पे भी यही चीज़ें जो हैं वो डिस्कस हो रही हैं। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि जो जब मोहम्मद को जो है वो मिराज पे ले जाया गया, इसको उर्दू में पढ़ लेते हैं ताकि उर्दू स्पीकिंग वालों के लिए थोड़ा इजी हो जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मिराज के मतलब बयान फरमाते हैं। कौन फरमाते हैं? वो ख़ुद ही बयान फरमाते हैं। नबी करीम जब वो ख़ुद ही बयान फरमाते हैं कि फिर आप ऊपर चढ़े और दूसरे आसमान पर तशरीफ़ ले गए। फिर दरवाज़ा खोलने के लिए कहा। अब ऊपर दरवाजे हैं, ये भी याद रखना दोस्तों। ये मोहम्मद वहाँ पे गया था जहाँ पे दरवाजे भी थे, तो फिर उन्होंने कुंडी खड़काई, तो फिर अंदर से आवाज़ आई, कुंडी ना खड़का सोने सीधा अंदर आ। तो फिर उससे पूछा गया कौन है दरवाजे पे, कौन है? कौन पूछ रहे हैं? फरिश्ते। अब फरिश्ते भी वहाँ पे अन्ने हैं, उनको नहीं नज़र आ रहा कि दरवाजे पे कौन है। इतनी लंबी फ़्लाइट लेके गए ऊपर, तो उन्होंने पूछा कौन है दरवाजे पे, राइट। कहा कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अभी फरिश्तों को, जिब्राइल अपने साथी फरिश्तों को बता रहा है कि मैं जिब्राइल हूँ। पूछा क्या आपके साथ कौन है? कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, इनकी ड्रामेबाजियाँ देखो। पूछा गया कि कौन है साथ में, तो उन्होंने बोला मोहम्मद को साथ लेके। फिर पूछा क्या, क्या उन्हें लाने के लिए भेजा?
انگلش میں بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ اسے لانے کے لیے بھیجا گیا تمہیں کہ اسے لے کے آؤ، تمہیں بولا گیا تھا، اجازت دی تھی آپ کو، کہا جی ہاں مجھے لانے کے لیے بولا گیا۔ پھر جب میں وہاں پہنچا، کون؟ محمد، جب میں وہاں پہنچا تو عیسیٰ اور یحییٰ علیہ السلام وہاں موجود تھے۔ اب یحییٰ کون ہے؟ یہ یحییٰ کہتے ہیں یوحنا کو، جو یسوع کا کزن تھا۔ تو یسوع المسیح اور یحییٰ وہاں پر موجود تھا۔ یہ دونوں نبی آپس میں خالہ زاد بھائی تھے، اور کہ انہوں نے یہاں پہ بتا دیا۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ جبرائیل نے بتایا محمد کو کہ یہ عیسیٰ اور یحییٰ علیہ السلام ہے۔ تو انہیں سلام کیجئے جناب۔ تو انہوں نے سلام کیا، میں نے سلام کیا، دونوں نے جواب دیا اور کہا خوش آمدید نیک نبی۔ اب یسوع نے کبھی جھوٹ بولا نہیں ہے، پتہ نہیں یہاں پہ یہ عیسیٰ نے بولا ہوگا، پھر یسوع نے نہیں بولا، یہ یہاں پہ عیسیٰ لکھا ہوا انہوں نے۔ تو عیسیٰ نے ایک جھوٹ بول دیا، نیک بھائی اور نیک نبی۔ مجھے نہیں پتا، یہ یسوع کی بات ہو نہیں سکتی۔ بہرحال بات تو محمد کی ہے، واقعی یہ یسوع کی نہیں ہے۔ تو یعنی ہے دوستو یہ اوپر لے کے گئے محمد کو، تو اس رات محمد کو 2 پیالے پیش کیے گئے تھے، ایک دودھ کا اور ایک شراب کا۔ تو جب شراب پیو گے تو پھر آپ کو عیسیٰ بھی نظر آئیں گے، یحییٰ بھی نظر آئیں گے، اور دوسرا آسمان بھی نظر آئے گا، وہاں پہ دروازے بھی ہوں گے، فرشتے بھی ہوں گے۔ تو پاکستان میں تو لوگ کچی شراب پی کے سکوٹر بن جاتے ہو، اگر آپ جہاز بن گئے تو اٹس اوکے۔ دوسری بات جو یہاں پہ ہم کرتے ہیں، یہاں پہ پھر عائشہ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ تو عائشہ نے کہا اب وہ چیز ملاحظہ فرماتے ہیں جو مجھ کو نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے نا؟ تو ظاہری بات ہے اس بیچارے کو کیا نظر آنا تھا جب اس کو بیوقوف۔ دوستو یہ میں ساری حدیثیں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں، آپ کے پاس یہ حوالے بھی ہیں، ان کو آپ کاپی کیجئے، انٹرنیٹ پہ جائیں، سرچ کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو پھر محمد عائشہ کو فرماتا ہے یہ جبرائیل علیہ السلام ہے، تمہیں اسلام کہتے ہیں؟ میں نے کہا اور ان پر بھی اسلام اور اللہ کی رحمت ہو۔ بیان کیا کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہ چیز دیکھتے تھے جو ہم نہیں دیکھتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ واقعی وہ دیکھتے تھے جو آپ نہیں دیکھتے تھے، کیونکہ اس کو بیوقوف بنایا جا رہا تھا، بچی کو، چھوٹی بچی کو، کاکا منا کو بیوقوف بنایا جا رہا تھا۔ تو اسی لیے میں نے آپ کو یہ سارا پروف دے دیا ہے کہ عائشہ جو ہے اس کو بیوقوف بنایا جا رہا تھا۔ پھر وہ کہتی ہے ہی سیز واٹ آئی ڈو ناٹ سی، تو اس کو وہ کہتی محمد منو تو نظر ہی نہیں آ رہا، جو تینوں نظر آ رہا منو نظر ہی نہیں آ رہا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تھا محمد جو لوگوں کو بیوقوف بناتا تھا، اور سب سے بڑھ کر اپنے آپ کو بیوقوف بناتا تھا۔